अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? होप सो बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ, आप लोगों की दुआओं से और अल्लाह पाक के रहमो करम से। अच्छा 2-3 दिन से ना ये न्यूज़ सुनी है 2-3 दिन पहले मरियम का, प्यारी मरियम के बारे में, और यकीन करें दिल को इतना ज़्यादा अफ़सोस हुआ है ना, और दिल एक अजीब-सी कैफ़ियत में है कि ह पता है कभी भी हम मुसलमान हैं ना एक-दूसरे में जब भी हम किसी के बारे में सुनते हैं ना कि कोई फ़ौत हो गया, कोई दुनिया से चला गया है, तो यकीन करें कि ऐसे अपनी मौत याद आ जाती है कि हमने यकीन मुझे तो ऐसा ही होता है, मैं किसी के बारे में सुनती हूँ, चाहे वो कोई एंकर है, यूट्यूबर है, कोई नॉर्मल इंसान है, तो मुझे ऐसा लगता है मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं सोच के कि मैंने भी कब्र में अकेले जाना है। और कब्र के बाद क्या होगा, और वो लम्हा जब मैं मतलब के दरमियान में होंगी और मेरे अपने इर्द-गिर्द रो रहे होंगे, वो कैसा लम्हा होगा। और यकीन करें, झूठ नहीं बोलूँगी, ऐसे रोंगटे खड़े हो जाते हैं खौफ के साथ कि या अल्लाह पाक, जाना तो सबने है दुनिया से, ये दुनिया फ़ानी है और असल दुनिया वो है जिधर हमने जाना है। लेकिन एक जो खौफ होता है ना, वो पता नहीं क्यों है, लेकिन हम लोग दुनिया में गुनाह करते हैं ना, हमें पता है कि हमें उसकी सज़ा मिलनी ही मिलनी है। ये रब की ज़ात बेहतर जानती है कौन गुनहगार है, कौन नहीं। लेकिन जिसने जिसने अपनी ज़िंदगी में गलतियाँ की हों, जाने में, अनजाने में, कुछ उसको पता होता है कि कहीं न कहीं तो कोई ना कोई सज़ा तो मिलेगी। लेकिन बस अल्लाह पाक से यही दुआ है कि जाने वालों को अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, और जिस दर्जे पर वो गई है ना, मतलब कि जिस तरह से वो दुनिया से गई हैं, कहते हैं कि उस तरह की औरत के तो वैसे ही सब गुनाह माफ़ होते हैं, और गुनहगार कौन है, कौन नहीं है, ये अल्लाह पाक की ज़ात बेहतर जानती है। अल्लाह पाक ने उसके दर्जात कितने बुलंद किए हैं कि वो माँ बन रही थी और उसने, बड़ा ही अफ़सोस का लम्हा था कि उसने अपनी औलाद को भी नहीं देखा एक नज़र भी। बस अल्लाह पाक सबको जो है, सबकी मग़फ़िरत फ़रमाए, सबको जो है लंबी ज़िंदगी दे। लंबी ज़िंदगी दे या ना दे, जाना तो सबने है। देखिए, लंबी ज़िंदगी भी हो तो एक ना एक दिन जाना ही जाना है, छोटी ज़िंदगी भी है तो जाना ही जाना है। जो जहाँ जो लिखा है वो लिखा है, जिसकी जैसे लिखी है वैसे ही है। यही कहेंगे कि अल्लाह पाक सबकी मग़फ़िरत फ़रमाए जाने के बाद, सबकी कब्र की पहली रात आसान हो, सबके लिए अगला जो उसका हिसाब-किताब है वो आसान हो। तो बस बड़ी मैं परेशान थी जिस दिन से सुना ना, यकीन करें कि जब मैंने उसकी वीडियो देखी, मेरी अपनी आँखों से आंसू आ गए, और जब उसके बच्चों को देखा और 1-2 वीडियोज़ में देखा, तो बस ऐसा लग रहा था कि जैसे आज ही झूठ होगा। मैंने कभी उसके व्लॉग्स नहीं देखे, कभी भी नहीं देखे, लेकिन अब मैं 2-3 दिन से उसके मुसलसल व्लॉग्स देख रही हूँ, और मुझे यकीन करें कि मैं उसके हँसते हुए व्लॉग्स देख के रो रही होती हूँ कि आप लोगों को लग रहा होगा कि पता नहीं मैं झूठ बोल रही हूँ या नहीं। आप मेरी तरह जो नाज़ुक दिल के लोग होंगे, या जो मतलब कि मरने के खौफ होगा जिनके दिलों में, वो मेरी तरह बहुत सारी लड़कियां या लड़के इस तरह कर रहे होंगे, उसके व्लॉग्स देख के आंखों में आंसू आ रहे होंगे। उसकी शादी के व्लॉग्स, उसके पुराने व्लॉग्स, उसके हस्बैंड के पास सौ दिया जाने वाले व्लॉग्स, और जिस तरह वो खुशी मना रही थी अपने हस्बैंड के पास जाने की, वो वाले व्लॉग्स देख कर कि कितनी मुश्किल से अल्लाह पाक ने उसको जो है, एक जो है उसकी शादी हुई थी, उसका घर बसा था, और अल्लाह पाक ने उसको, खैर ये अल्लाह के काम है, अल्लाह को पता है किसने कैसे जाना है, किसकी कैसे लिखी हुई है। तो बस यहाँ से व्लॉग तो काफ़ी सारा गुजर गया हुआ है। मैंने जो है सुबह फजर के टाइम का दिखाया था आपको, कपड़े शपड़े धोए थे, दूध वगैरह बॉईल किया था, सफाई वगैरह करके तिलावत सुनी, उसके बाद नाश्ता वाश्ता बनाया, उसके बाद जनाब यहाँ पे मैं करी थी रोहिल के कपड़े चेंज। और अब मैंने बताया था आप लोगों को कि मैं साथ साथ कपड़े वॉश कर लेती हूँ, तो बड़ा मज़ा आता है यार सिंक पे खड़े होकर कपड़े धोने का। तो यहाँ पे बस मैं रोहेल के कपड़े चेंज कर रही थी, और मैं कही कि बस जल्दी-जल्दी इसके कपड़े चेंज कर लूँ, क्योंकि शाम को ना एक दफ़ा फिर मैं सब बच्चों को फ्रेश करती हूँ। एक दफ़ा सुबह उठते करती हूँ, एक दफ़ा शाम को करती हूँ, क्योंकि इनके बाबा आने वाले होते हैं ना, तो फिर ये अक्सर उनके साथ ना वो पेशेंट के ट्रीटमेंट वगैरह करने जाते हैं, तो ये उनके साथ चल पड़ते हैं। रोहेल नहीं, समन और मिकाइल। तो मैं इनको शाम के टाइम भी एक दफ़ा फिर से फ्रेश कर देती हूँ। और ये होता है कि बाबा ना भी कहीं लेकर जाएँ, तो ज़ाहिर-सी बात है, मतलब बच्चों के फादर्स ने आना होता है, उनको प्यार करते हैं, उनको मोहब्बत करते हैं, तो बच्चे सारा दिन के, बेशक आपने सुबह एक दफ़ा साफ़-सुथरे किए हों ना, माँ-बाप यही पूछेंगे कि इनको साफ़-सुथरा नहीं किया, इनके पास से दूध गिरा हुआ स्मेल आ रही है, फलाने के पास से इस चीज़ की स्मेल आ रही है। तो फिर मैं एक दफ़ा ना अच्छे से रात को, तकरीबन जब उनके बाबा ने आना होता है, अब तो माशाल्लाह से उनकी एक ही टाइमिंग है, तो उनके आने से तकरीबन आधा पौना घंटा पहले मैं इनको फ्रेश करके साफ़-सुथरा कर देती हूँ, और एक दफ़ा सुबह उठते ही जो है ना, मैं इनको फ्रेश कर देती हूँ। तो बस यहाँ पे जनाब को मैं सिखा रही थी साफ़-सुथरा, और इतने प्यार से ये नहाता है और इतने प्यार से ये कपड़े चेंज करवाता है। और यकीन करें, बस अपनी औलाद को देख के यही दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक सब बे-औलाद जोड़ों को प्यारी सी नेक औलाद अता करे। बेटा दे या बेटी दे, जो भी दे, लेकिन नेक दे, ठीक है? और माँ बनना भी इतना आसान नहीं होता। यहाँ पर भी वही प्यारी मरियम वाली बात आ गई है कि माँ बनते-बनते वो दुनिया से चली गई।
خیر یہ تو مردوں کو پتہ چلنا چاہیے نا کہ ماں بننا کتنا مشکل ہے، کہ اللہ پاک نے ایسے ہی نہیں اتنا بڑا عہدہ ماں کو دیا، ماں کے قدموں کے نیچے ہی جنت رکھ دی ہو، ایسے ہی نہیں رکھی۔ ماں بننا اتنا آسان نہیں ہوتا، اور ہم لوگوں نے اپنی ماؤں کی جو قدر نہیں کرتے نا، افسوس بھی ہوتا ہے اپنی کچھ غلطیوں پر، اپنے کچھ کیوں پر، کہ ہم لوگ اپنے ماں باپ کی قدر کیوں نہیں کرتے۔ لیکن خیر اللہ پاک ہمیں ہدایت دے، ہم جیسے ہر بچے کو، ہر لڑکے کو، ہر لڑکی کو ہدایت دے، اپنے ماں باپ کی عزت کرنا، اپنے ماں باپ کی فرما برداری کرنے کی ہدایت دے۔ اس کی سزا دنیا میں ہی بھگت کر جانی ہے۔ ماں باپ کے ساتھ زبان چلانے کی، ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی میں نے تو بھگتی ہے، اور اسی وجہ سے میں نے آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ میں آپ کی آپی آپ لوگوں کے ساتھ وہی بات شیئر کرتی ہے جو اس کے ساتھ بیتی ہو۔ میں نے اپنی ماں کے ساتھ کچھ ایسے ہو گیا تھا جو ہر گھر میں ہوتے ہوں گے، لیکن ہمارے گھر میں بھی ہو گیا تھا، جس کی میں نے پورا ازالہ بھگتا ہے، اور ابھی میرے خیال ہے آگے بھگتنا بھی ہے۔ خیر یہاں پہ میں نے جو ہے روہیل کے کپڑے وغیرہ چینج کر لیے تھے، اور پھر میں واش کر رہی تھی۔ بڑا ہی مزہ آتا ہے یار، سنک پہ تھوڑے تھوڑے کپڑے ہوتے ہیں، ایک ایک سوٹ ہوتا ہے، ساتھ ساتھ واش کر لیتی ہوں، اور اتنا مزہ آتا ہے، کپڑے بھی نہیں ہوتے۔ اور پہلے مجھے نا ہر ویک یا 10 دن کے بعد بڑی ٹینشن ہوتی تھی، ہائے اللہ مشین لگانی، اور جس دن مشین لگانی اس سے اگلے دن بھی اور اس دن بھی تھکاوٹ ہو جاتی تھی۔ آج بھی پتہ ہے میں نے کچھ بھی نہیں گھر میں بنایا تھا۔ یہ ہمارے سامنے جو ہے نا ان کا گھر پراپر ریڈی ہو گیا تھا، تو انہوں نے دیکھ دی تھی، یہ وہاں سے دیکھ کے چاول آ گئے تھے، اور شام کو پھر میرے ہسبینڈ آئے تھے اور کہتے کہ چلاؤ باہر آؤٹنگ پہ چلتے ہیں۔ تو میں نے کہا پھر آؤٹنگ میں نہیں، صرف جاؤں گی، پکانے کے لیے کچھ نہیں لائیں گے آپ، مجھے فش کھلائیں گے۔ کہتے اچھا، بس اتنی سی بات۔ پھر رات کو بھی انہوں نے مجھے فش لے کر دی تھی۔ خیر یہاں پہ ابھی ہم بریانی وغیرہ انجوائے کرنے لگے تھے۔ یہاں پہ میں نے پڑھی تھی مغرب کی نماز، کپڑے وغیرہ واش کر کے، اور ساتھ ہی پھر جو ہے دروازہ نوک ہوا تو بریانی بھی آ گئی، اور تھوڑی دیر بعد میرے ہسبینڈ بھی آ گئے۔ تو میں نے کہا چلیں آپ بالکل پراپر ٹائم پہ آئے ہیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے بریانی آئی ہے گرم گرم، آپ بھی کھا لیں۔ اور دیگ کی بریانی کا نا بات ہی الگ ہوتی ہے، یقین کریں گھر کی بریانی وہ الگ ایک چیز ہے، لیکن جو دیگ کی بریانی ہے نا اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ خیر بریانی شریانی کھانے کے بعد ہم لوگ گئے باہر تھوڑی دیر کے لیے، بچوں کو لے کر انجوائے کیا، آئس کریم وغیرہ کھائی، اور آتے ہوئے لے کر آئے فش۔ تو بس جناب ہسبینڈ ہوں تو یہ بھی خواہشیں پوری ہوتی رہتی ہیں، ماں باپ کے گھر میں بھی ہر خواہش دیکھی ہے، لیکن اگر آپ کے ہسبینڈ آپ کو چھوٹی چھوٹی سی خواہشیں پوری کروا دینا تو وہ بھی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ خیر ہم لوگ تھوڑا سا لیٹ ہو گئے تھے، تو میں نے آتے ہی سب سے پہلے چائے چڑھائی، کیونکہ گیس جانے والی تھی، تقریباً 9:45 کا ٹائم ہو گیا تھا۔ میں نے کہا چلو چائے بھی بن جائے گی اور میں جو ہے کھانا بھی کھا لوں گی۔ تو میرے ہسبینڈ نے تو کہا کہ میرے تو بڑی جی بریانی ہی ہضم نہیں ہوئی، اور فش تو تمہیں پتہ ہے مجھے ویسے ہی اتنی خاص پسند نہیں ہے۔ تو وہ پھر چلے گئے تھے پیشنٹ کا ٹریٹمنٹ کرنے، سمن کو بھی ساتھ لے گئے تھے، اور پھر میں نے اور میکائل نے مزے سے بیٹھ کے یہ جو ہے نا مزیدار سی فش انجوائے کی تھی۔ سمن کو میں اس لیے نہیں دیتی، پہلے میں میکائل کو بھی نہیں دیتی تھی، کیونکہ فوراً سے یہ کھانے کے بعد مانگ لیتے ہیں دودھ۔ اب میکائل جو ہے دودھ دوپہر میں پی لیتا ہے، تو میکائل کو میں کھلا دیتی ہوں فش، اب سمن کو نہیں کھلاتی۔ جب سمن بھی نارمل دودھ پینے لگ جائے گی پھر سمن کو بھی کھلایا کروں گی۔ خیر کھلاتی ہوں لیکن تھوڑی تھوڑی کھلاتی ہوں۔ تو بس جناب یہیں تک تھا آج کا چھوٹا سا ولاگ۔ جو دنیا سے چلے جاتے ہیں ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنی چاہیے، تو بس ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں، پیاری مریم ہو یا ہمارے گھر میں سے کوئی بھی ہو، سب کے لیے مغفرت کی دعا کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک کیئر۔